दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इरफाना शाहीन से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। पाकिस्तान कल इस्लामाबाद में इस्लामी ताउन तंजीम की वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के 17वें गैर मामूली इजलास की मेज़बानी कर रहा है, जिसमें अफगानिस्तान के इंसानी बहरान पर गौर किया जाएगा। इस्लामी ताउन तंजीम की वज़ीर ख़ारजा काउंसिल की तारीख़ी कॉन्फ्रेंस के लिए आने वाले गैर मुल्की मंदूबीन ने इलाक़ाई अमन और अफगानिस्तान के बारे में कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने खबरदार किया है कि अगर आलमी बिरादरी ने बर वक्त अफगानिस्तान की मदद न की तो वहाँ बहुत बड़ा इंसानी बहरान पैदा होगा, जिससे ये मुल्क एक बार फिर बैनुल-अक़वामी दहशतगर्दों की जन्नत में तब्दील हो सकता है। खैबर पख्तूनख्वा के 17 अजला में बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले के लिए इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं, जो कल होंगे। कुल जमाती हुज्जत कॉन्फ्रेंस ने इंसानी हुकूक की आलमी तंजीमों पर जोर दिया है कि वो कश्मीरी कैदियों की हालत इज़ार का नोटिस लें। और लांस नायक मोहम्मद महफूज शहीद निशान हैदर का आज 50वां यौम शहादत मनाया जा रहा है। खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान कल इस्लामाबाद में इस्लामी ताउन तंजीम की वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के 17वें गैर मामूली इजलास की मेज़बानी कर रहा है। ये इजलास सऊदी अरब की दावत पर तलब किया गया है, जो तंजीम का चेयरमैन भी है। पाकिस्तान ने इजलास बुलाने का खैर मकदम किया और इसकी मेज़बानी की पेशकश की। इस्लामी ताउन तंजीम के रुकन ममालिक के वज़ीर ख़ारजा और मुबस्सिरीन के अलावा अक़वाम मुत्तहिदा, बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारों, अमरीका, बरतानिया, फ्रांस, चीन, रूस, जर्मनी, इटली, जापान और यूरोपीय यूनियन समेत गैर रुकन ममालिक को भी इजलास में शिरकत की दावत दी गई है। अफगान अबूरी हुकूमत के नुमाइंदे भी इजलास में शिरकत करेंगे। ये इजलास अफगानिस्तान में बिगड़ती हुई इंसानी सूरत हाल के तनाजुर में तलब किया गया है। इस्लामी ताउन तंजीम की वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के गैर मामूली इजलास में शिरकत के लिए मंदूबीन इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। मलाइशिया और बोस्निया के वज़ीर ख़ारजा आज सूबे फ़ाक़िद दारुल हुकूमत पहुंचे। दिफाई पैदावार की वज़ीर जुबैदा जलाल ने हवाई अड्डे पर उनका इस्तकबाल किया। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट आमद पर सहाफ़ी से गुफ्तगू करते हुए मलाइशिया के वज़ीर ख़ारजा सैफुद्दीन अब्दुल्ला ने इस्लामी ताउन तंजीम के गैर मामूली इजलास को इंतहाई अहम और बर वक्त इक़दाम करार दिया। उन्होंने कहा कि ये पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए मुत्तहिद होकर अफ़गान अवाम के लिए ठोस और अमली इक़दाम करने का वक्त है। बोस्निया की वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर बासिरा टर्कोवोच ने इस्लामाबाद आमद पर यकीन जाहिर किया कि इस्लामी ताउन तंजीम का इजलास अफ़गान अवाम के मसले के हल के लिए मुश्तरका तौर पर बेहतरीन हल पेश करेगा। अफ़गानिस्तान के अबूरी वज़ीर ख़ारजा आमिर खान मुत्तकी इस्लामी ताउन तंजीम के इजलास में शिरकत के लिए इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। पार्लिमानी उमूर के वज़ीर ममलिकत अली मोहम्मद खान ने हवाई अड्डे पर उनका इस्तकबाल किया। अफ़गान वफ़द का गर्मजोशी से खैर मकदम करते हुए पार्लिमानी उमूर के वज़ीर ममलिकत अली मोहम्मद खान ने कहा कि पाकिस्तान ने हमेशा अफ़गान अवाम का साथ दिया है और मुस्तकबिल में भी ऐसा करता रहेगा। इस्लामाबाद के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे पर रेडियो पाकिस्तान के नुमाइंदे हैदर अब्बास से गुफ्तगू करते हुए अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर मंसूर अहमद खान ने कहा कि इस्लामी ताउन तंजीम का इजलास दुनिया को अफ़गानिस्तान में ज़मीनी हक़ाइक़ को समझने का मौका फराहम करेगा। इंडोनेशिया के वज़ीर ख़ारजा रेटनू अल्पी मरसूदी ने कज़ाकिस्तान के नायब वज़ीर ख़ारजा नूरी शेफ शकरात, किर्गिज़स्तान के नायब वज़ीर ख़ारजा ऐबक अर्तबोफ और ओमान के सेक्रेटरी ख़ारजा शेख खलीफा अल बिन अली अल हारती भी इस्लामी ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए इस्लामाबाद पहुंचे। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए इंडोनेशिया के वज़ीर ख़ारजा रेटनू अल्पी मरसूदी ने कहा कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल बेहतर बनाने की जिम्मेदारी इस्लामी ममालिक पर आयद होती है। उन्होंने कहा कि इंडोनेशिया ने अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर हमेशा अपने ख़दशात का इजहार किया है और वो इस गैर मामूली इजलास की मेज़बानी पर पाकिस्तान का शुक्रगुजार है। इस्लामी ताउन तंजीम के रुकन मुल्कों के आला हुकाम का एक इजलास आज इस्लामाबाद में होगा, जिसमें OIC की वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के गैर मामूली इजलास के एजेंडे और लाए अमल पर गौर किया जाएगा। ये इजलास कल होगा। आज पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अब तक तकरीबन 437 मंदूबीन ने
اسلامی تعاون تنظیم کے اجلاس کے لیے اپنا اندراج کرایا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے امید ظاہر کی کہ تنظیم کے اجلاس میں افغانستان سے متعلق اتفاق رائے پیدا کرنے میں کامیابی ملے گی۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ اس کانفرنس کا مقصد عالمی برادری کی توجہ افغانستان کی صورتحال کی جانب مبذول کرانا ہے اور اس حوالے سے پیش رفت دیکھی جا رہی ہے۔ عمران خان نے خبردار کیا ہے کہ عالمی برادری نے بروقت افغانستان کی مدد نہ کی تو وہاں ایک بہت بڑا انسانی بحران پیدا ہوگا، جس سے یہ ملک ایک بار پھر بین الاقوامی دہشت گردوں کی جنت میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ انہوں نے الجزیرہ ٹیلی ویژن کو ایک انٹرویو میں کہا کہ افغانستان میں صورتحال پاکستان کے لیے انتہائی مشکل ہے، کیونکہ افغانستان ایک بار پھر انتشار کا شکار ہوتا ہے تو پاکستان اس سے شدید متاثر ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں اشروں سے جاری عدم استحکام اور جنگ کے نتیجے میں پاکستان نے پہلے ہی بہت زیادہ نقصان برداشت کیا ہے۔ اسلام کے خلاف منفی پروپیگنڈے سے متعلق ایک سوال کے جواب میں انہوں نے تمام مسلم ممالک کی طرف سے ایک مشترکہ لائے عمل اختیار کرنے پر زور دیا تاکہ مغرب کو اسلام کے حقیقی تشخص سے روشناس کرایا جائے۔ کشمیر سے متعلق ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ پاکستان نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق سے متعلق قوانین کی سنگین خلاف ورزیوں کو ہر سطح پر بے نقاب کیا ہے۔ اس سوال کے جواب میں کہ اگر بھارت پاکستان کے خلاف حملے کرتا ہے تو اس کا رد عمل کیا ہوگا، وزیراعظم نے کہا کہ پاکستان بالکل ویسا ہی جواب دے گا جیسا بھارت کو فروری سن 2019 میں ملا تھا۔ بڑی فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے افغانستان میں بڑھتے ہوئے انسانی بحران کے خاتمے کے لیے عالمی اتفاق رائے اور مخلصانہ کوششوں کی ضرورت پر زور دیا ہے اور خبردار کیا ہے کہ دنیا معاشی طور پر تباہ شدہ غیر مستحکم افغانستان کی متعامل نہیں ہو سکتی۔ انہوں نے یہ بات افغانستان اور پاکستان کے لیے جرمنی کے خصوصی نمائندے جیسفر وک سے آج راولپنڈی میں ملاقات میں کہی۔ بڑی فوج کے سربراہ نے کہا کہ پاکستان عالمی اور علاقائی امور پر جرمنی کے کردار کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور ہم مستقبل میں بھی دو طرفہ تعلقات بڑھانے کے خواہش مند ہیں۔ انہوں نے افغانستان میں امن و مفاہمت کے اقدامات کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سلامتی، افغانستان میں موجودہ صورتحال اور اس حوالے سے اقدامات میں تعاون کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ معزز مہمان نے افغان صورتحال، سرحدی انتظام کے لیے خصوصی کوششوں اور علاقائی استحکام کے لیے پاکستان کے بھرپور کردار کو سراہا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے 17 اضلاع میں بلدیاتی حکومتوں کے انتخابات کے پہلے مرحلے کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں جو کل ہوں گے۔ تفصیلات کے مطابق بلدیاتی حکومتوں کے انتخابات کے لیے 9,000 سے زائد پولنگ اسٹیشن اور تقریباً 29,000 پولنگ بوتھ قائم کیے گئے ہیں۔ بلدیاتی حکومتوں کے انتخابات کے پہلے مرحلے کے دوران 1 کروڑ 20 لاکھ سے زائد رجسٹرڈ رائے دہندگان ہیں، جن میں 70 لاکھ سے زائد مرد اور 50 لاکھ سے زائد خواتین شامل ہیں۔ انتخابی امیدواروں کی قسمت کا یہ لوگ فیصلہ کریں گے۔ پولنگ کل صبح 8 بجے شروع ہوگی جو کسی وقفے کے بغیر شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے غیر قانونی طور پر قید کیے گئے کشمیری حریت رہنماؤں اور کارکنوں کے ساتھ غیر انسانی سلوک کی شدید مذمت کی ہے۔ سری نگر میں حریت کانفرنس کے ترجمان نے ایک بیان میں کہا کہ بھارتی جیلوں میں قیدیوں کو صحت و صفائی اور مناسب خوراک جیسی بنیادی سہولتوں سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ ترجمان نے افغانستان کی انسانی حقوق کونسل اور انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والی دیگر تنظیموں پر زور دیا کہ وہ کشمیری قیدیوں کی حالت زار کا نوٹس لیں اور مسئلہ کشمیر کو کشمیری عوام کی خواہشات اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق حل کرانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ 15 پنجاب ریجمنٹ کے بہادر سپوت لائس نائک محمد محفوظ شہید نشان حیدر کا آج 50واں یوم شہادت منایا جا رہا ہے۔ سن 1971 کی جنگ کے دوران ان کے یونٹ کو واہگہ اٹاری سیکٹر میں تعینات کیا گیا تھا، جہاں لاس نائک محمد محفوظ نے مشہور پل کنجری آپریشن میں حصہ لیا اور علاقہ فتح کر لیا۔ جنگ کے دوران ان کی بندوق تباہ ہو گئی، مگر محمد محفوظ دشمن کے ایک بنکر کی طرف بڑھتے رہے اور اس کے اندر چھلانگ لگا دی
उन्होंने दुश्मन के एक सिपाही को गर्दन से पकड़ा और उसे हलाक कर दिया। 17 और 18 दिसंबर 1971 के दरमियानी शब दुश्मन की संगीनियों के वार से शहीद हो गए। अगली सुबह जंगबंदी का ऐलान हो गया और दुश्मन के कमांडर ने पाकिस्तानी झंडे में लिपटा उनके जस्ते खाकी पाकिस्तान के हवाले करते हुए उनकी शजाअत और दिलेरी की बेहद तारीफ की। वतन अजीज का बहादुरी से दफा करने पर उन्हें मुल्क का आला तरीन फौजी एजाज निशाने हैदर दिया गया। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर बालाई और वस्ती इलाकों और शिमाली बलूचिस्तान में मौसम इंतहाई सर्द और खुश्क रहने का इम्कान है, जबकि पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध छाई रहेगी। आज रिकॉर्ड किया गया 12 शहरों का दर्जा हरारत इस्लामाबाद 17, लाहौर 18, कराची 24, पेशावर 17, कोयटा और गिलगित 12, मरी 11, मुजफ्फराबाद 17, श्रीनगर 5, जम्मू 14 और लैब -5 डिग्री सेंटीग्रेड। खबरें खत्म हुई। मजीद खबरों और तज़किरों के लिए हमारी वेबसाइट है radio.gov.pk और फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ ऑफिशियल पर आप हमारी इन खबरों की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं।